Bismillahirrahmanirrahim. Viewers, आज एक नए सबक के साथ फिर हाजिर हूँ. सबक नंबर 8 इंग्लिश ग्रामर टेंस का है. दोस्तों, इससे पहले हम फ़िलहाल मुतलक सादा नफ़ी सवालिया, फ़िलहाल मुतलक सवालिया नफ़ी, इसके बाद फ़िलहाल जारी सादा, फ़िलहाल जारी नफ़ी, फ़िलहाल जारी सवालिया, इसके बाद आज का सबक फ़िलहाल जारी सवालिया नफ़ी है. तो बहुत तवज्जो से सुनिएगा, इसमें भी कोई मुश्किल बात नहीं है, बहुत आसान टेंस है. प्रेजेंट कंटीन्यूअस रिलेटिव, रिलेटिव नेगेटिव टेंस है. इसकी उर्दू की फिक्र पहचान, उर्दू फिक्र की पहचान वही है, रहा है, रही है, रहे हैं, रहा हूँ, रहे हूँ वगैरह आता है. मैं एक फिक्र लेता हूँ, क्या वो स्कूल नहीं जा रहा है? इसकी इंग्लिश बनाने के लिए नंबर एक पे इज और एम लगाना है. वो आपको पता होगा कि कहाँ कहाँ पे लगाना है, जिस तरह पहले लगाया था कि फाइल, अगर हमारा इसमें फायद हो तो इसके साथ इस जमा हो तो आर, और अगर फाइल मैं हो यानी कि आई के साथ शुरू होने वाला हो तो उसमें एम लगाना है. नंबर एक पे इजार एम आ गया, नंबर दो पे ही, शी, इट, वो, दे वगैरह, नंबर तीन पे नार लगाना है, नंबर चार पे फेल की पहली फॉर्म के साथ आई एन जी लगाना है, नंबर पांच पे मफूल, मसलन स्कूल वगैरह. एक बार फिर दोहरा देता हूँ, पहचान उर्दू की वही है, इस टेंस में उर्दू फिक्रे के आखिर में रहा है, रही है, रहे हैं, रहा हूँ, रहे हूँ वगैरह आता है. नंबर एक पे फाइल अगर वाइड हो तो इज लगाना है, नंबर दो पे फाइल लगाना है, मसलन ही, शीट वगैरह, या वही थे, ई टी सी, नंबर तीन पे नार लगाना है, नंबर चार पे फेल की पहली फॉर्म के साथ आई एन जी का इजाफा करना है, गोइंग कर दिया, नंबर तीन पे नॉट, नंबर चार पे आई एन जी, गोइंग, और नंबर पांच पे स्कूल, ही इज ही नॉट गोइंग टू स्कूल, इज ही नॉट गोइंग टू स्कूल. इस टेंस की प्रैक्टिस करें, अच्छी तरह याद कर लें. कल इंशाल्लाह नेक्स्ट सबक के साथ फिर हाजिर होंगे. तब तक अपना ख्याल रखिएगा, मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें और इसको शेयर भी करें. कल इंशाल्लाह नेक्स्ट सबक के साथ फिर हाजिर होंगे. अल्लाह हाफिज़. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. व्यूअर्स, आज एक नए सबक के साथ फिर हाजिर हूँ. सबक नंबर 8 इंग्लिश ग्रामर टेंस का है. दोस्तों, इससे पहले हम फ़िलहाल मुतलक सादा नफ़ी सवालिया, फ़िलहाल मुतलक सवालिया नफ़ी, इसके बाद फ़िलहाल जारी सादा, फ़िलहाल जारी नफ़ी, फ़िलहाल जारी सवालिया, इसके बाद आज का सबक फ़िलहाल जारी सवालिया नफ़ी है. तो बहुत तवज्जो से सुनिएगा, इसमें भी कोई मुश्किल बात नहीं है, बहुत आसान टेंस है. प्रेजेंट कंटीन्यूअस रिलेटिव, रिलेटिव नेगेटिव टेंस है. इसकी उर्दू की फिक्र पहचान, उर्दू फिक्र की पहचान वही है, रहा है, रही है, रहे हैं, रहा हूँ, रहे हूँ वगैरह आता है. मैं एक फिक्र लेता हूँ, क्या वो स्कूल नहीं जा रहा है? इसकी इंग्लिश बनाने के लिए नंबर एक पे इज और एम लगाना है. वो आपको पता होगा कि कहाँ कहाँ पे लगाना है, जिस तरह पहले लगाया था कि फाइल अगर हमारा इसमें फायद हो तो इसके साथ इस
جمع ہو توار، اور اگر فائل میں ہو یعنی کہ آئی کے ساتھ شروع ہونے والا ہو تو اس میں ایم لگانا ہے. نمبر ایک پہ ایزار ایم آ گیا، نمبر دو پہ ہی شی اٹ وہی دے وغیرہ، نمبر تین پہ ناڑ لگانا ہے، نمبر چار پہ فیل کی پہلی فارم کے ساتھ آئی این جی لگانا ہے، نمبر پانچ پہ مفعول مثلا سکول وغیرہ. ایک بار پھر دوہرا دیتا ہوں، پہچان اردو کی وہی ہے، اس ٹینس میں اردو فقرے کے آخر میں رہا ہے، رہی ہے، رہے ہیں، رہا ہوں، رہے ہوں وغیرہ آتا ہے. نمبر ایک پہ فائل اگر وائڈ ہو تو از لگانا ہے، نمبر دو پہ فائل لگانا ہے مثلا ہی شیٹ وغیرہ یا وہی تھے ای ٹی سی، نمبر تین پہ ناڑ لگانا ہے، نمبر چار پہ فیل کی پہلی فارم کے ساتھ آئی این جی کا اضافہ کرنا ہے، گوئنگ کر دیا، نمبر تین پہ ناٹ، نمبر چار پہ آئی این جی گوئنگ، اور نمبر پانچ پہ سکول ہی از ہی ناٹ گوئنگ ٹو سکول، از ہی ناٹ گوئنگ ٹو سکول. اس ٹینس کی پریکٹس کریں، اچھی طرح یاد کر لیں، کل انشاءاللہ نیکسٹ سبق کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے. تب تک اپنا خیال رکھیے گا، میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، لائک کریں اور اس کو شیئر بھی کریں. کل انشاءاللہ نیکسٹ سبق کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے. اللہ حافظ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ویورز، آج ایک نئے سبق کے ساتھ پھر حاضر ہوں، سبق نمبر 8 انگلش گرامر ٹینس کا ہے. دوستو اس سے پہلے ہم فی الحال مطلق سادہ نفی سوالیہ، فی الحال مطلق سوالیہ نفی، اس کے بعد فی الحال جاری سادہ، فی الحال جاری نفی، فی الحال جاری سوالیہ، اس کے بعد آج کا سبق فی الحال جاری سوالیہ نفی ہے. تو بہت توجہ سے سنیے گا، اس میں بھی کوئی مشکل بات نہیں ہے، بہت آسان ٹینس ہے. پریزنٹ کنٹینیوس ڈیریٹو، ڈیریٹو نیگیٹو ٹینس ہے. اس کی اردو کی فکر پہچان، اردو فکر کی پہچان وہی ہے، رہا ہے، رہی ہے، رہے ہیں، رہا ہوں، رہے ہوں وغیرہ آتا ہے. میں ایک فکر لیتا ہوں، کیا وہ اسکول نہیں جا رہا ہے؟ اس کی انگلش بنانے کے لیے نمبر ایک پہ از اور ایم لگانا ہے. وہ آپ کو پتا ہوگا کہ کہاں کہاں پہ لگانا ہے، جس طرح پہلے لگایا تھا کہ فائل اگر ہمارا اس میں واحد ہو تو اس کے ساتھ از، جمع ہو تو آر، اور اگر فائل میں ہو یعنی کہ آئی کے ساتھ شروع ہونے والا ہو تو اس میں ایم لگانا ہے. نمبر ایک پہ ازار ایم آ گیا، نمبر دو پہ ہی شی اٹ وہی دے وغیرہ، نمبر تین پہ ناڑ لگانا ہے، نمبر چار پہ فیل کی پہلی فارم کے ساتھ آئی این جی لگانا ہے، نمبر پانچ پہ مفعول مثلا سکول وغیرہ. ایک بار پھر دوہرا دیتا ہوں، پہچان اردو کی وہی ہے، اس ٹینس میں اردو فقرے کے آخر میں رہا ہے، رہی ہے، رہے ہیں، رہا ہوں، رہے ہوں وغیرہ آتا ہے. نمبر ایک پہ فائل اگر وائڈ ہو تو از لگانا ہے، نمبر دو پہ فائل لگانا ہے مثلا ہی شیٹ وغیرہ یا وہی تھے ای ٹی سی، نمبر تین پہ ناڑ لگانا ہے، نمبر چار پہ فیل کی پہلی فارم کے ساتھ آئی این جی کا اضافہ کرنا ہے، گوئنگ کر دیا، نمبر تین پہ ناٹ، نمبر چار پہ آئی این جی گوئنگ، اور نمبر پانچ پہ سکول ہی از ہی ناٹ گوئنگ ٹو سکول، از ہی ناٹ
गोइंग टू स्कूल। इस टेंस की प्रैक्टिस करें, अच्छी तरह याद कर लें। कल इंशाल्लाह नेक्स्ट सबक के साथ फिर हाजिर होंगे। तब तक अपना ख्याल रखिएगा, मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें और इसको शेयर भी करें। कल इंशाल्लाह नेक्स्ट सबक के साथ फिर हाजिर होंगे। अल्लाह हाफिज़।